मकड़ी और छिपकली मारने का हुक्म। ओवैस मुख्तार अमेरिका से पूछते हैं, घरों में मकड़ियां बहुत होती हैं जो जगह जगह जाले बना रहती हैं, क्या घर को साफ रखने के लिए मकड़ियों को मारा जा सकता है? हमने सुना है कि मकड़ियों को नहीं मारना चाहिए क्योंकि वो हिजरत के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का जरिया बनी थी। नीस क्या गिरगिट को मारना बाइसे सवाब है क्योंकि इसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग को दहकाने के लिए इसमें फूंके मारी थी। मकड़ियों को मारना तो जायज है, उसके नाजायज होने की हमारे पास कोई दलील नहीं है। और जाहिर है घर में तंग भी कर रही हैं तो वो तो शहद की मक्खियों को भी मारना जायज होता है ऐसे सूरत में कि जब कोई जानवर तंग कर रहा है आपको तो ये तो घर की हालत खराब हो जाएगी, घर में जाले बने हुए तो आप मार सकते हैं, ऐसी सूरत में इंशाल्लाह कोई गुनाह नहीं होगा। रहा ये मसला कि गिरगिट को मारना, तो सही मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छिपकली के बारे में कि जब आग जलाई जा रही थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, तो छिपकली उसमें फूंक मार रही थी और उस आग को भड़काने की कोशिश कर रही थी। इस हदीस का मतलब क्या है? उलमा ने लिखा है कि ये सिर्फ ये बताने के लिए है कि छिपकली और इस जिन्स के जितने जानवर है, जिसमें गिरगिट भी आता है, ये जो जिन्स के जानवर है ना, इनमें इंसान दुश्मनी के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुए हुए हैं। ये इंसान दुश्मन जानवर हैं, ये इनको जब मौका मिलता है इंसान को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को मारने की तरगीब दी और गिरगिट का भी वही हुक्म है जो छिपकली का है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने एक बार में मारा उसको 100 नेकियां मिलेंगी और जितने वार कम होते जाएंगे नेकी कम होती चली जाएगी। वजह उसकी है कि जानवर को जितनी कम तकलीफ देके मौत देंगे वो उतना ज्यादा सवाब है। अब छिपकली कई दीवार पर है, आपने एक चप्पल मारी और वहीं उसका स्टिकर बन गया, तो छिपकली को इससे तकलीफ नहीं होती, सेकंडों में उसकी जान निकल जाती है। लेकिन अगर आपने उससे खेलना शुरू कर दिया, पहले उसकी दुम काटी, उसका आधा घंटा आपने दुम का तमाशा देखा जैसे बच्चे करते हैं छिपकली और गिरगिट के साथ, फिर उसको रस्सी में घुमा घुमा के मार रहे होते हैं, तो इससे आपकी नेकियां कम होती चली जाएंगी, बल्कि जानवर पे जुल्म का गुनाह भी हो सकता है। तो इसलिए जानवर को मारना चाहिए, इन जानवरों को जो इंसान के लिए नुकसानदेह, मगर मारने का वो तरीका इख्तियार किया जाए जिसमें जानवर को तकलीफ कम से कम हो। दुनिया के पालतू जानवर क्या जन्नत में हमारे साथ होंगे? जो जानवर हम दुनिया में पालते हैं अगर वो फौत हो जाएं तो क्या जन्नत में वो मिल सकते हैं? मोहम्मद काशिफ लाहौर जानवरों के लिए फौत का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, शुक्र है ये नहीं कहा कि अगर उनका इंतकाल हो जाए। भाई जानवर तो मर जाता है बेचारा, तो बस वो मर के खत्म हो गया, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है आखिरत में, ना वो जन्नत में। कोई ऐसी हमें रिवायत मिलती है कि वो जन्नत में आपके साथ होंगे? तो ऐसी कोई रिवायत नहीं है। अलबत्ता सही है, मुस्लिम की एक हदीस है कि जानवरों से इतना हिसाब होगा कि किसी जानवर ने बेसींग वाले यानी सींग वाले बकरे ने जानवर ने बगैर सींग वाले को मारा होगा तो अल्लाह ताला उन दोनों को जिंदा करके इंतकाम लेंगे। एक रिवायत है। तो ये उलमा बयान करते हैं ये भी सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए कि यानी इंसाफ में मुबालगा। जाहिर है सींग वाले जानवर ने जब बगैर सींग वाले जानवर को मारा है तो उसको तो जानवर तो मुकल्लफ नहीं है शरिया काम का, लेकिन अल्लाह ताला महज अपनी एक कुदरत दिखाने के लिए कि इतना मैं इंसाफ ले रहा हूँ, इंसाफ से काम ले रहा हूँ कि इसने अपने सींग का भी अगर नाजायज फायदा उठाया था तो इसको भी बदला मिलेगा। तो इसको मजाजन हिसाब और किताब से ताबीर किया गया है, हकीकत में हिसाब नहीं है, असल में इंसानों को दिखाने के लिए। तो असल हिसाब तो इंसानों का होगा, लेकिन जानवरों को फिर अगर इतना हिसाब होगा भी तो मिट्टी कर दिया जाएगा उनको दोबारा हमेशा के लिए। ना उनके लिए जन्नत है, ना जहन्नम है, ना कोई जजा है, ना सजा है। जो उसूल यही है। तो ये सारे इंसानों के लिए है, लिहाजा जानवर मर गया तो खत्म, क्योंकि जानवर तो अल्लाह ने इंसान के लिए पैदा किया है, इंसान की खिदमत के लिए। तो आपने पाल लिया तो बस ठीक है, आपको उससे फायदा हो गया, तो थोड़ा सा मानूस हो गया, टाइम गुजर गया आपका। वैसे मैं जनरल नॉलेज के लिए एक बात आपसे कहता हूँ। अच्छा पहले मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूं। अगर आपको जन्नत में जाने के बाद दिल चाहा कि अल्लाह जो मैंने बिल्ली पाली हुई थी, जो मैंने बकरा पाला हुआ था, बड़ा महबूब है, मुझे चाहिए, तो जन्नत में कुरान कहता है आपकी हर ख्वाहिश पूरी होगी। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, जिस चीज का दिल चाहेगा वो आपको मिलेगी जन्नत में। तो इसलिए अल्लाह किसी को उसका पालतू जानवर जन्नत में देना चाहे तो अल्लाह पे कोई पाबंदी नहीं है। मैंने तो सिर्फ एक उसूल और ज़ाब्ते की बात की है कि ऐसी कोई हमारे पास रिवायत नहीं है कि जन्नत में आपको यही जानवर मिल जाएंगे। बहरहाल अल्लाह हर ख्वाहिश आपकी पूरी करेगा। लेकिन वैसे मैं जनरल नॉलेज के लिए आपको एक बात अर्ज करूं कि जो हमारे मुआशरे में कुत्ते बिल्ली पालने का जो रिवाज आ रहा है ना, ये वहां आ रहा है जहां औलादे नहीं हो, बच्चे रोके जा रहे हैं। ये नेचुरल नहीं है। इंसान की इंटरटेनमेंट के लिए, उसकी तफरीह के लिए, उसकी आंखों की ठंडक के लिए अल्लाह ने औलाद की नेमत रखी है। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, जिसको चाहता है बेटे गिफ्ट करता है, जिसको चाहता है बेटियां गिफ्ट करता है, और जिसको चाहता है दोनों गिफ्ट कर देता है। तो बच्चे क्यों नहीं पालते आप लोग? मैं हैरान इस पर होता हूँ। मैं कहता हूँ जिस घर में छोटा बच्चा है ना, इतनी तफरीह है उस घर में, इतनी एंटरटेनमेंट का सामान मौजूद है कि उसको कुत्ते बिल्ली पालने की जरूरत ही नहीं होगी। और मैं थोड़ा सा खुली डुली जबान भी इस्तेमाल करता हूँ, यानी आपके यहाँ जो है ना हर 1-2 साल के बाद कोई लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए बच्चों का, कोई नया पीस आना चाहिए मार्केट में। वो छोटा बच्चे की तफरीह अलग ही होती है। जो बड़े हो जाते हैं ना वो अलग टाइप की, यानी आंखों की ठंडक बनते हैं। छोटा बच्चा जो एंटरटेनमेंट देता है ना वो बड़ा नहीं दे सकता। उसका मुस्कुराना, उसकी हरकतें, उसका उछलना कूदना, यकीन ना आए आप इंटरनेट पे सर्च करें बच्चों की हरकतें, बच्चों की कहकहे, बच्चों की मुस्कुराहट, आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। जबकि वो बच्चे अजनबी बच्चे होंगे जो इंटरनेट पे यूट्यूब पे आपको नजर आ रहे हैं। आप सोचे जब आपके अपने होंगे तो कितना अच्छा लगेगा। तो हो क्या रहा है कि बच्चे पैदा नहीं होते हैं तो एक आध होता है, वो बड़ा हो जाता है, फिर घर में सब बोर हो रहे हैं। तो बच्चे की घर में मौजूदगी ये
बहुत जरूरी है पेरेंट्स के लिए, बहुत जरूरी है ये, वालदैन के लिए, माँ के लिए, बाप के लिए, दोनों की सेहत के लिए बच्चे का होना जरूरी है। लोग अक्सर कहते हैं वालदैन बच्चों को पालते हैं, मैं कहता हूं बच्चे जितना वालदैन को पालते हैं ना, वालदैन उतना बच्चों को नहीं पालते। बच्चा खुद माँ बाप को पालता है, यानी पालने का मतलब उनको उनकी जहनी तफरीह का जरिया बनता है। माहिर नफ्सियात कहते हैं दिमागी दर्जनों बीमारियों का इलाज छोटा बच्चा है, इतनी खुशियां देता है छोटा बच्चा। और हमारे यहाँ आप देखो कि खाम एक गैर मुस्लिमों से आई एक चीज, जो नेचर से हटकर जिंदगी गुजार रहे हैं वो हमें भी नेचर से हटा रहे हैं। तो घरों में रौनकें खत्म हो गई, हजार गज के बंगले हैं और दीवारों को देख देख के जनाब वो मियां बीवी जो है ना दीवारें देख देख के खुश हो रहे होते हैं। मैं कहता हूं वो छोटा घर जो बच्चों से भरा हुआ हो उसमें ज्यादा खुशियां हैं उन हजार गज के बंगलों से जिसमें 2-3 अफराद रहते हो। मेरे तो ट्रैवलिंग बहुत होती है, मैं हर घर में जाता हूं, यानी हर तरह के लोगों में मिलता हूं, हर तरह के घरों में जाना होता है। मैं देखता हूं कि जो गरीब लोग हैं जिनकी औलादें हैं और वो ज्यादा खुश होते हैं जहनी तौर पर, इल्ला ये कि खुदा न खास्ता औलादों में कोई कातिलाना लड़ाइयां हो रही हों, वो तो एक अलग बात है, लेकिन नॉर्मल जो हालात हैं उसके हिसाब से बात कर रहा हूं, वो ज्यादा खुश होते हैं। और मैं ऐसे घरों में भी गया हूं, हजार गज के लग्जरी, और वहां जाके दीवारें काटना शुरू करती हैं, खाती हैं दीवारें कि क्या है ये, किसके लिए बनाया आपने, आपने तो औलाद ही नहीं है, एक आध बच्चा है, इसको औलाद तो नहीं कहते, तो क्या हो गया, अकल को मातम करने का दिल करता है। जो खुशियों की जिंदगी थी वो गोरे ने आपसे छीन ली है, वो मसनूई खुशियां आपको दे रहा है। देखो नेचर का कोई मुतबादिल नहीं होता। आज भी लोग चश्मों का पानी और ग्रीनरी और दरख्त और इस टाइप की चीजों में लोग ज्यादा सुकून महसूस करते हैं। अगर बंगले बनाते भी हैं तो उसमें कोशिश करते हैं फूल लगाने की, गार्डन बनाने की, इसलिए कि जो इत्मीनान, जो नेचर में जो इंसान को रूहानी सुकून मिलता है वो नेचर से हटके नहीं मिलता। तो आप पाले, कुत्ते पालना तो जायज नहीं है जरूरत के बगैर, आप बाकी जानवर पालें, लेकिन पहले आप अपने बच्चों को पालें। बच्चों को आप पालेंगे तो इंशाल्लाह फिर ये जरूरत नहीं रहेगी आपको इन चीजों की। फिर भी अगर पालना है तो मैं कहता हूं फिर बकरियां पालें, गाय पालें, भैंस पालें, उसका फायदा भी तो हलाल जानवर पालें ना। बिल्ली का क्या फायदा होगा आपको, बिल्ली थोड़ा सा उनसियत करेगी आपसे, ठीक है जायज है बिल्ली पालना भी, थोड़ी सी मानूस हो जाएगी, लेकिन उसका कौम को भी कोई फायदा नहीं है, आपको भी कोई फायदा नहीं, उसके बालों में बीमारियां भी होती हैं, तो कौम को भी फायदा नहीं। कौम को भी फायदा है हलाल जानवर पालने में, बकरियां, भेड़, गाय, भैंसें ये पालेंगे, दूध फायदा होगा, ऑर्गेनिक दूध मिलेगा आपको, ऑर्गेनिक गोश्त मिलेगा आपको, देसी मुर्गियां पालेंगे, ऑर्गेनिक अंडा मिलेगा आपको। अंडे मार्केट से शार्ट होते जा रहे हैं ऑर्गेनिक अंडे, और जो ऑर्गेनिक के नाम पे मार्केट में बिक रहे हैं उनका भी कोई भरोसा नहीं होता कि देसी है भी कि नहीं है। तो पता नहीं क्या हो गया लोगों को, हम समझ में नहीं आ रहा। पुलिस के जरिए भी कोशिश कर ली है समझाने की, पुलिस वालों की समझ में नहीं आ रहा, तो कैसे आपकी समझ में आएगा। तो जानवर पालें, मगर वो जानवर जो फायदेमंद है। पैगंबरों ने बकरियां चराई हैं, तो हम भी गोरों को देख देख के कुत्ते पाल लें। कुत्ता जरूरत की चीज है। अगर आपको घर में हिफाजत के लिए कुत्ता रखना है तो आप 10 दफा रखें, जब हिफाजत नहीं है। क्या बिल्ली का झूठा खा पी सकते हैं? बिल्ली पालना कैसा है? क्या बिल्ली का झूठा हलाल है? अगर बिल्ली ने गोश्त या दूध में मुंह मार दिया तो इसके इस्तेमाल का क्या हुक्म है? मूसा जान रियाज से हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली का झूठे को पाक करार दिया है, और उसकी वजह ये बयान की, फइन्नहा मिनत तवाफीना अलैकुम, ये तुम पर बार बार चक्कर लगाती है, यानी घरेलू जानवर है, इससे बचना बहुत मुमकिन है। तो इसलिए फुक़हा ने लिखा है कि बिल्ली का झूठा पाक है, लेकिन मकरू बहरल है। मकरू इसलिए कि दरिंदों के झूठे नापाक होते हैं, हराम जानवरों का झूठा नापाक होता है, तो बिल्ली भी बहरल एक दरिंदा है। तो नबी ने जो गुंजाइश दी उसकी वजह बता दी कि इससे बचना मुमकिन नहीं है, बहुत मुश्किल है इससे बचना, बार बार घरों में आती है, मुंह लगा देती है खाने पीने की चीजों को। तो इससे पता चलता है कि जरूरत की वजह से इसकी इजाजत दी गई है। तो जरूरत की वजह से जिस चीज की इजाजत दी जाए तो उसमें यही होता है कि एहतियात बेहतर है। तो अगर बिल्ली ने गोश्त में मुंह मार दिया, पानी में मुंह मार दिया, तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई एहतियात पर अमल करे तो भी ठीक है, तो ज्यादा अच्छा है। तो अब ऐसा ना हो जाए कि बिल्लियों को इतना लिफ्ट कराएं जैसे अंग्रेजों ने कुत्तों को लिफ्ट कराया हुआ है, कि वो उसका झूठा बाकायदा प्रॉपर खाते हैं, पीते हैं, उसके जबान लगाते हैं उसको, उसकी जबान, कुत्ता इनके मुंह में जबान लगा रहा होता है, ऊटपटांग हरकतें कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। तो कुत्ते का झूठा तो बिल्कुल ही नापाक है। मेरा मकसद बताने का यह है कि बिल्ली को पालें आप, लेकिन इतना लिफ्ट ना कराएं जितना अंग्रेजों ने कुत्तों को लिफ्ट कराया हुआ है, क्योंकि है बहरहाल दरिंदा, थोड़ा सा रिजर्व रहें उससे, खाने पीने की चीजों में उसको अपने साथ शरीक ना करें, फैमिली मेंबर ना बनाएं आप बिल्ली को। खवातीन के लिए नमाज का अलग कमरा बनाना। मैं घर में रहता हूं, मेरा इरादा है कि घर में खवातीन के लिए अलग से नमाज के लिए कमरा छोड़ूंगा, क्या यह सही होगा? मुश्ताक अहमद मक्का मुकर्रमा से। सही नहीं होगा, बल्कि सुन्नत है, ये सिर्फ सही नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि अपने घरों में भी एक मस्जिद बनाया करो। मस्जिद का मतलब एक नमाज का, इबादत का कमरा अलग कर दो। कुछ दिन पहले मेरा किसी जानने वाले के यहाँ जाना हुआ, बड़ा घर था उनका, उन्होंने माशाल्लाह एक बड़ा खूबसूरत वीआईपी कमरा सिर्फ नमाज और तिलावत के लिए बनाया। इतना प्यारा कमरा था, उसमें ऊद की धुनी थी, खुशबू थी, और बड़ा डेकोरेट किया था, और बड़ा अच्छा लग रहा था। ऐसी जगह पे जाके दिल कर रहा था कि यहाँ हम नमाज पढ़ें। तो अगर अल्लाह ने वसअत दी है, बड़ा घर है, तो एक कमरा खास नमाज तिलावत के लिए बनाना चाहिए। और जो फुक़हा ने एतकाफ की इजाजत दी है ना, वो ऐसे ही कमरे में दी है। लेकिन आज घरों में
ٹی وی لانچ ہوگا اور بیڈ روم ہوگا, ہر ضرورت کا کمرہ ہوگا, مہمانوں کا الگ کمرہ ہوگا, نماز روزے کا کوئی کمرہ نہیں ہوتا, تو یہ بہت غلط چیز ہے. ہاں جس کا گھر چھوٹا ہو کمرے ہی دو وہ بیچارہ کیا کرے گا پھر. تو اس لیے اللہ نے اگر گنجائش دی ہے تو گھر میں نماز کے لیے, خاص طور پہ خواتین کے نماز کے لیے الگ کمرہ بنائیں. ہابی کے لیے کیٹ پالنا, میں نے سنا تھا کہ بلی پالنا سنت ہے, کیا شوق کے لیے بلی پال سکتے ہیں؟ بلی پالنا جائز عمل ہے کیونکہ پاک جانور ہے, ناپاک نہیں ہے, اس کا تھوک بھی پاک ہے, لیکن ترغیبی عمل نہیں ہے. یہ ترغیب حلال جانوروں کی ہے کیونکہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے, خوراک سستی ہو جاتی ہے, مرغیاں پالیں گے, انڈے ملیں گے. حدیث میں آتا ہے مرغے کو برا مت کہو کیونکہ وہ اذان کے لیے جگاتا ہے, نماز کے لیے جگاتا ہے. تو پھر انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں, تمام پیغمبروں نے, تو اس لیے حلال جانوروں کے پالنے کو تو اپریشیٹ کیا جائے گا. حرام جانور بس آپ کا شوق ہے تو ٹھیک ہے, لیکن کوئی فضیلت نہیں ہے اس کی. کیا بلی کا جھوٹا کھا پی سکتے ہیں؟ بلی پالنا کیسا ہے؟ کیا بلی کا جھوٹا حلال ہے؟ اگر بلی نے گوشت یا دودھ میں منہ مار دیا تو اس کے استعمال کا کیا حکم ہے؟ موسیٰ جان ریاض سے حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کا جھوٹے کو پاک قرار دیا ہے اور اس کی وجہ یہ بیان کی فَإِنَّهَا مِنَ الطَّوَّافِينَ عَلَيْكُمْ, یہ تم پر بار بار چکر لگاتی ہے, یعنی گھریلو جانور ہے, اس سے بچنا بہت ممکن ہے. تو اس لیے فقہاء نے لکھا ہے کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے, لیکن مکروہ بہرحال ہے. مکروہ اس لیے کہ درندوں کے جھوٹے ناپاک ہوتے ہیں, حرام جانوروں کا جھوٹا ناپاک ہوتا ہے, تو بلی بھی بہرحال ایک درندہ ہے. تو نبی نے جو گنجائش دی اس کی وجہ بتا دی کہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے, بہت مشکل ہے اس سے بچنا, بار بار گھروں میں آتی ہے, منہ لگا دیتی ہے کھانے پینے کی چیزوں کو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ضرورت کی وجہ سے اس کی اجازت دی گئی ہے. تو ضرورت کی وجہ سے جس چیز کی اجازت دی جائے تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ احتیاط بہتر ہے. تو اگر بلی نے گوشت میں منہ مار دیا, پانی میں منہ مار دیا تو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی احتیاط پر عمل کرے تو بھی ٹھیک ہے, تو زیادہ اچھا ہے. تو اب ایسا نہ ہو جائے کہ بلیوں کو اتنا لفٹ کرائیں جیسے انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے کہ وہ اس کا جھوٹا باقاعدہ پراپر کھاتے ہیں, پیتے ہیں, اس کے زبان لگاتے ہیں, اس کی زبان, کتا ان کے منہ میں زبان لگا رہا ہوتا ہے, اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو کتے کا جھوٹا تو بالکل ہی ناپاک ہے. میرا مقصد بتانے کا یہ ہے کہ بلی کو پالیں آپ, لیکن اتنا لفٹ نہ کرائیں جتنا انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے, کیونکہ ہے بہرحال درندہ, تھوڑا سا ریزرو رہیں اس سے, کھانے پینے کی چیزوں میں اس کو اپنے ساتھ شریک نہ کریں, فیملی ممبر نہ بنائیں آپ بلی کو. کیا بلی کا کاروبار حلال ہے؟ کیا بلیوں کا کاروبار کرنا جائز ہوگا؟ اگر ہم بلیاں پالیں اور بعد میں اسے بیچیں تو کیا یہ جائز ہے؟ عظما صاحبہ ممبئی سے. دیکھیے جائز تو ہے مگر مکروہ ناپسندیدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے جو اجرت ہے, یعنی بلی کو آپ فروخت کر کے جو اس کا ثمن حاصل ہوتا ہے, اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناجائز قرار دیا ہے. تو جمہور علماء وہاں جو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا, اس سے مراد کراہت تنزیہیہ ہے, یعنی حرام. بعض علماء تو حرام ہونے کے قائل ہیں, لیکن جمہور علماء کہتے ہیں کہ وہاں مراد جو نبی نے منع کیا ہے, یعنی بلی کے جو قیمت ہے اس کو کھانے سے, تو یہ ممانعت حرام کے درجے میں نہیں ہے بلکہ کراہت تنزیہیہ کے درجے میں, دوسرے دلائل کی روشنی میں. اس کی وجہ ہے کہ بلی کا جھوٹا حلال ہے, جھوٹا پاک ہے بلی کا, تو وہ ناپاک جانور نہیں ہے, تو اس لیے اس کے ناجائز ہونے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے. البتہ اس حدیث کی روشنی میں بعض علماء کہتے ہیں کہ حرام ہے, لیکن جمہور علماء کہتے ہیں کہ مکروہ تنزیہی ہے. مکروہ تنزیہی کا مطلب ہوتا ہے اوائڈ کرنا, بچنا بہتر ہے. تو مشورہ میرا یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بلی بیچ دی ہے تو اس کی قیمت اگر آ گئی ہے تو ٹھیک ہے, لیکن آئندہ بہتر یہ کہ اس کو کاروبار آپ نہ بنائیں. حرام میں نہیں کہہ رہا, قول میں وہی کر رہا ہوں جو جمہور کا قول ہے کہ حرام نہیں ہے, مکروہ تنزیہی ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ اس سے اجتناب کریں. حلال جانوروں کا کاروبار کیا کریں, اس میں برکت ہوتی ہے, اس میں لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. بلیاں اگر معاشرے میں پھیلیں گی تو اس سے پبلک کو کیا فائدہ ہے؟ اگر گائے, بھینس, بکریاں, مرغیاں ان کا کام کریں گے, مرغیوں سے انڈے ملیں گے, بکریوں سے دودھ ملے گا, گوشت ملے گا, بکروں کے ریٹ مارکیٹ میں کم ہو جائیں گے جب بکروں کی پیداوار بڑھے گی, تو اس سے انسانیت کو فائدہ ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی ہے. بکری بھی پل جاتی ہے, دمبے بھی پل جاتے ہیں. میرے دمبے آپ آ کے دیکھیں, 2 دمبے ایسے ٹائٹ خاندانی طریقے سے پلے ہوئے, کھا کے ماشاءاللہ مستنڈے بھی ہو رہے ہیں اور پل بھی گئے ہیں. بچے کھیلتے ہیں ان سے, وہ جب عصر کے بعد لے کے نکلتے ہیں, چھلانگے مارتے ہیں وہ. تو اگر آپ کو تفریح کرنی ہے تو وہ دمبوں سے بھی ہو سکتی ہے, گائے سے بھی ہو سکتی ہے. گائے کا بچہ کتنا خوبصورت ہوتا ہے ایسا, اور بھینس کا بچہ ایک نمبر کا سست ہوتا ہے. میں اکثر لطیفہ سناتا ہوں نا, بھینس کا بچہ ایسے کھیلتا ہے, بس اس کا کھیل یہی ہے, کان بیٹھ کے ہلاتا رہے گا, اس میں بھی مزہ آتا ہے. اور گائے کا بچہ ذرا اچھل کودتا ہے, بکری کا بچہ اور اچھل کود مچاتا ہے, ایسا خوش ہوتا ہے جب آپ اس کو اس کے پنجرے سے باہر نکالیں نا, ایسی چھلانگے مارتا ہے. تو حلال جانور پالیں. یہ کتے بلی جو ہے نا, یہ مناسب نہیں ہے پالنا, یعنی کاروبار کرنا. پل جائے بلی تو ٹھیک ہے, کوئی ممانعت نہیں ہے, لیکن یہ کہ کاروبار ہی اگر کرنا ہے تو ان چیزوں کا کریں جن کے گوشت میں, جن کے انڈوں میں, جن کے دودھ میں اللہ نے برکت رکھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرغے کو برا مت کہو, لا تسبوا الدیک فإنه یؤذن للصلاۃ, وہ اذان کے لیے جگاتا ہے, نماز کے لیے جگاتا ہے تمہیں. تو یہ برکت والے جانور ہیں حلال. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس واقعے میں بہت اسباق ہیں. ایک تو ہمیں یہ نالج پتہ چلی کہ جانوروں کا آپس میں ایک بہت مضبوط لنک ہوتا ہے جس میں وہ ایک دوسرے کو اطلاع بھی دے رہے ہوتے ہیں.
دوسری بات ہمیں اس واقعے میں یہ پتہ چلی کہ چیونٹی یہ کہہ رہی ہے کہ سلیمان اور اس کا لشکر تمہیں روند ڈالے گا مگر ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا. یہ جو پتہ بھی نہیں چلے گا نا، یہ بھی قرآن کے الفاظ لغو نہیں ہے، اس میں بھی حکمت ہے. کیا مطلب؟ پیغمبر جان کر یہ کام بولو نہیں کر سکتے. اس میں جانوروں پہ بھی ظلم سے روکا گیا ہے اور یہ احادیث سے ثابت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلی امتوں میں ایک پیغمبر تھے جن کو ایک چیونٹی نے کاٹا تو انہوں نے ساری چیونٹیاں جلا دی، تو اللہ نے ان پر وحی کر کے تنبیہ کی کہ کاٹا ایک نے تھا، سزا آپ نے سب کو کیوں دی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ بلا وجہ چیونٹی مارنا بھی جائز بول لو نا بھائی نہیں ہے، خام خامے. ہاں گھر میں چیونٹیاں تنگ کر رہی ہیں تو وہ فنائل کا پوچھا ووچا لگا کے، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ صفائی ستھرائی کے لیے. ایسا نہ ہو کہ ڈبے رکھ کے چیونٹیاں پالنا شروع کر دیں آپ بلا وجہ. یعنی وہ آپ کو گھر میں تو کیڑے مکوڑے تکلیف دیتے ہیں نا، لیکن تکلیف بھی نہیں دے رہے، خام خامے جانور کو جا کے مارنا یہ اسلام میں جائز بولو نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑیا کو مارنے سے منع کیا ہے. اجازت دی ہے جس نے چڑیا کو ذبح کر کے کھانا ہو، شکار کے لیے کھانے کے لیے اس سے مار رہے ہو تو ٹھیک ہے، خام خامے نشانے بازی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن عمر نے کچھ بچوں کو دیکھا کہ مرغی کو باندھ کے، یہ کچھ لڑکے تھے مرغی باندھ کے نشانہ سیکھ رہے ہیں تیر اندازی کا. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل سے منع کیا. نشانے بازی کسی بے جان پہ سیکھو، مرغیوں کو اس کا نشانہ، یہ ظلم ہے نا جانور کے اوپر. جو کام کسی دوسرے سے ہو سکتا ہے اس میں مرغی کو نشانہ کیوں بنا رہے ہو بھائی؟ مرغی کھانی ہے تو ذبح کر لو. اور آپ دیکھو چائنا والوں کو زندہ کتے کھولتی کڑھائی میں ڈال دیتے ہیں. انسانیت ہے یار. لیکن اسلام چونکہ اعتدال کا مذہب ہے، پہلے انسان ہے بعد میں جانور، اس لیے جہاں جانور انسان کی تکلیف کا سبب بنے گا تو پھر مارنے کا حکم ہے. مدینہ میں جب کتوں کی تعداد زیادہ ہو گئی تھی تو آپ نے صحابہ کو کتوں کے قتل کا حکم دیا، کیونکہ کتوں کی نسل بہت اسپیڈ سے بڑھتی ہے اور ان کے لیے کوئی محکمہ منصوبہ بندی، فیملی پلاننگ والوں کو انسانوں سے فرصت ملے گی تو کتوں کی طرف جائیں گے نا. جس کے لیے اللہ نے کائنات کو بنایا انسان، اس کی تو نسل روکی جا رہی ہے. جو مقصود کائنات نہیں ہے ان کو مارنے پر جو جانوروں کی جو NGOs ہیں نا ان کی طرف سے پابندی. کراچی میں کتا مارنے پر پابندی ہے. یہ کتا پن ہے یا نہیں ہے بتاؤ؟ یہ کیسا کتا پن ہے یار؟ کتوں کی نسل کو کنٹرول کرنا یہ قرآن و سنت سے، یہ حدیث سے ثابت ہے. مدینہ میں کتے زیادہ ہو گئے تھے، آپ نے حکم دیا قتل کلاب کا، کتوں کو مارو، ایک نسل کو کم کرو ان کی. پھر صحابہ تو نبی کے حکم پہ حریص تھے، انہوں نے اتنے مارنا شروع کر دیے کہ دیہاتی باہر سے آتا اس کے بھی کتے کو مارتے ہو. تو آپ نے منع کیا، فرمایا ما لکم وللکلاب، تمہیں کیا ہو گیا کتوں کے بارے میں؟ اللہ کی مخلوق ہے، چھوڑ دو اپنے حال پہ. کیا مطلب؟ کہ ہمیں کتے سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے کہ اس کی نسل ہی ختم کرنی ہے، اتنا کرنا ہے کہ انسانوں کو نقصان پہنچانا ختم کر دیں. جب کنٹرول میں آ گئے تو اب چھوڑ دو. تو یہ اعتدال ہے. بعض لوگوں کے ہاں جانوروں کے اتنے حقوق ہیں، NGOs بنی ہوئی ہیں، کتے لوگوں کو کاٹ رہے ہیں، بائکوں سے ٹکرا رہے ہیں، کراچی میں تو بہت ہو گئے ہیں، لیکن کہتے ہیں نا ان کتوں کو مت مارو. اور بعضوں کے ہاں ایسی زیادتی ہے کہ جلتے ہوئے زندہ کتے جلتی ہوئی کڑھائی میں ڈال کے کھا جاتے ہیں. وہ بہت سے دوستوں نے بتایا چائنا میں وہ کتا جب کڑھائی سے نکلتا ہے زندہ ہوتا ہے وہ، کیونکہ اسکن جب تک آپ کے اوپر ہے نا اور گلا نہیں کٹتا، آپ کسی کی موت آرام سے نہیں ہوتی، جلنے سے جلدی موت نہیں ہو جاتی انسان کی. تو وہ کس قدر جانور کے ساتھ ظلم ہے. مجھے تو وہ حدیث یاد آتی ہے کہ ایک عورت نے ایک بلی کو باندھ دیا اور کھلایا پلا رہے نہیں تو اللہ نے اس کی ساری نیکیوں کو اس ظلم کی وجہ سے ضائع کر دیا. تو کس قدر ظلم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانور کو جب ذبح کرو تو ذبح میں بھی اس کو آرام پہنچاؤ. چھری تیز ہونی چاہیے، ایسے دانے والی نہیں ہونی چاہیے کہ گھنٹے پہ کاٹنے اس کو. اور جو ہمارے ہاں پہلے جانور کو لٹاتے ہیں پھر جا کے چھری تیز کر رہے ہیں، بلکہ چھری منگوا رہے ہوتے ہیں، وہ پڑا ہوا ہے پھر کہتے ہیں یار ذرا چھری لے کر آ. تو یہ کام پہلے کر کے رکھ لیتے ہیں، اس کو کس بات کی تکلیف دے رہے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ہر چیز پر احسان فرض کیا. احسان کا مطلب ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک، جس میں جانور بھی داخل ہے. اب چھپکلی دیکھو، چھپکلی کے مارنے کا حکم ہے، پالنے کا حکم نہیں ہے، نقصان دہ جانور ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، جس نے ایک وار میں چھپکلی ماری 100 نیکیاں. جتنے وار کم ہوں گے نیکیاں کم. کیوں؟ علماء اس میں حکمت بیان کرتے ہیں جتنے زیادہ وار میں مارو گے جانور کو اتنی تکلیف ہوگی. لہذا ایک ہی دفعہ میں، ہم بچپن میں مارتے تھے بڑا مزہ آتا تھا، ایک ہی دفعہ میں چپل تبیز سے ماری وہ اسٹیکر بن کے چپک گئی، اس کو پتہ ہی نہیں چلا ایک جہان سے دوسرے جہان میں شفٹ. لیکن شرارتی بچے کیا کرتے تھے، گرگٹ کو پکڑ کے نا اس کے گلے میں رسی ڈال کے اس کو یوں کر کے گھما رہے ہیں، وہ کھیل کود میں لگے ہوئے ہیں. یہ ظلم ہے بھائی، یہ ناجائز ہے. تو لڑکے کر رہے ہوتے تھے اس طریقے سے. ہمیں اس وقت بھی یہ عمل اچھا نہیں لگتا.